जिस मुक़ल्लिदी ने मिर्ज़ा पर 28/12 का पारा चढ़ा हुआ है वो इस वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देख लेना। अगर 28/12 का पारा ना उतर जाए तो फिर रवाफिज़ का कोई इलाज नहीं। भाई कह रहे थे कि इंजीनियर साहब ने आपकी एक बात का जवाब दिया है और उसका टाइटल उन्होंने बनाया था अपनी वीडियो का कि सही बुखारी की जो 2812 नंबर हदीस है ना, वो वाबी मौलवियों के गले की हड्डी बनी हुई है। हदीस अम्मार, यानी अम्मार रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत वाली हदीस। तो हम कहते हैं कि इतनी ख़यानतों के बावजूद मिर्ज़ा साहब हमें ये इल्ज़ाम देते हैं कि फ़लाँ हदीस उनके गले की हड्डी है। जैसे हदीस अम्मार के बारे में उन्होंने अपनी वीडियो का टाइटल ही बना दिया कि ये वाबी उलमा के गले की हड्डी है। हालांकि कई साल पहले हम अल्हम्दुलिल्लाह इंजीनियर साहब के शहर में और उनके घर के बिल्कुल करीब चौक अहले हदीस में, अहले हदीस मस्जिद में अल्लाह के फजल व करम से हदीस अम्मार पर तफसीली गुफ्तगू कर चुके हैं। और इसके अलावा भी हमने बहुत दफ़ा हदीस अम्मार पे गुफ्तगू की है और ये बताया है कि हदीस अम्मार में ऐसी कोई बात नहीं है जो अहले सुन्नत के गले की हड्डी बने, बल्कि वो तो आपके गले की हड्डी है। और हमने अल्लाह के फजल व करम से साबित किया है इंजीनियर साहब कि ये आपके गले की हड्डी है। अब जब आप ये बयान करेंगे ना इंशाल्लाह तो लोग कहेंगे ये आपके गले की हड्डी है। 2812 जो हदीस है ना, ये आपके गले की हड्डी किस तरह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अल्फाज इरशाद फरमाए हैं वो अल्फाज आप छोड़ देते हैं। आपने फरमाया कि तक़तुलुहुल फ़िअतुल बाग़िया, अम्मार को कत्ल करेगी एक बागी जमात। कत्ल करने वालों को बागी कहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और कत्ल और क़िताल में बहुत फ़र्क है, यानी कत्ल है जान से मारना और क़िताल है लड़ाई करना। जबकि क़िताल करने वाला जो ग्रोह है उसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीगर बशारतें मौजूद हैं कि दो ग्रोह आपस में क़िताल करेंगे मेरी उम्मत के, वो सैयदना अली और सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु का ग्रोह है। सही मुस्लिम में है अउल ताइफ़तैन बिल हक़ भी कहा गया। ये सैयदना हसन रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में जो आपने फरमाया कि इन्ना इब्नी हाज़ा सय्यदुन, मेरा ये बेटा सरदार है, उसमें फरमाया बैना फ़िअतैन अज़ीमतैन मिनल मुस्लिमीन, मेरी उम्मत के दो अजीम ग्रोहों के दरमियान ये सुलह करवाएगा। तो क़िताल करने वालों को तो अजीम कहा गया। क़िताल करने वालों के बारे में जन्नतों की बिशारतें आई हैं, वो सुलह हुदैबिया वाले, वो बैत रिज़वान वाले, वो फ़तह मक्का वाले, वो उससे पहले वाले, वो अशरम बशरा वाले हैं। तलहा और ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हुमा सैयदना अली रज़ी अल्लाह के ख़िलाफ़ हैं, वो सैयदा आयशा हैं रज़ी अल्लाह अन्हा, वो सैयदना अली रज़ी अल्लाह के ख़िलाफ़ हैं। इस हवाले से तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तो उनको तो मकाम दिया है, शान दी है, लेकिन जो कत्ल करने वाले हैं उनके बारे में ये फरमाया है। लिहाजा क़िताल करने वालों पर इसे फिट करना बहुत बड़ी बददियानती है। और या फिर जो बाज़ उलमा ने कहा कि अगर इससे क़िताल करने वाले भी मुराद लिए जाएँ तो ये तो बगावत लुग़वी है ना कि हकीकी है, तो फिर आप उसको उस पर फिट नहीं कर सकते। अगर आप उसको फिट करेंगे तो फिर आपके गले की हड्डी बनेगी कि ये तो कत्ल करने वालों के बारे में है, क़िताल करने वालों के बारे में नहीं है। सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु ने बिल्कुल कत्ल नहीं किया सैयदना अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह को, ना किसी को भेजा कि जाओ कत्ल करके आओ। समझ गए, ये आपके गले की हड्डी है। और उससे आगे हम कहते हैं कि आपकी इतनी अखलाकी जरूरत नहीं है कि आप जवाब दें, आप कभी जवाब नहीं दे सकते। इसी लफ्ज़ कत्ल और क़िताल पर आप जवाब दें, इंशाल्लाह हम देखते हैं क्या जवाब देते हैं। और फिर आपके गले की हड्डी कैसे है कि आपने इस हदीस के बावजूद गामदी साहब के हाथ चूमे आपने। जावेद अहमद गामदी साहब के बारे में सबको पता, उनका शुरू से ये मौक़िफ़ रहा है कि सैयदना मुआविया भी हक़ पर है, सैयदना अली भी हक़ पर है, वो किसी को गलत कहने के रवादार नहीं है। मेरे नज़दीक इसके बारे में फ़ैसला कुन अंदाज़ इख्तियार कर लेना, इसके बारे में हुक्म लगाना, इससे मुतल्लिक़ दो गिरोह बन जाना, ये बड़ी अफसोसनाक बात है। इसमें अगर आप दोनों जानिब खड़े होकर देखें तो दोनों गिरोहों के लिए बात कहने की गुंजाइश है। अच्छा, बात है। और जब ऐसा हो तो हमें अपनी अगली नस्लों को भी ये बताना चाहिए कि ये वो गिरोह था जिसको अल्लाह ताला कहता है कि कुंतुम खैर उम्मत, ये सहाबा किराम का गिरोह है। उनके माबैन एक बड़ा इख्तलाफ हुआ है, तलवार निकल आई है, जंगो जदाल की नौबत आ गई है। तो इस मामले में रवा रवी के साथ एक तरफ खड़े होकर गुफ्तगू नहीं हो सकती। मेरे नज़दीक आपके पहले सवाल का जवाब ये है कि मामलात की नौयत ऐसी नहीं है कि वहाँ इस उम्मत के लोग क़यामत तक या शियाने मुआविया बन के खड़े हों या शियाने अली बन के खड़े हों। हमें अपनी अगली नस्लों को इस तरह से तालीम देनी चाहिए कि ये सूरत हाल थी, यानी इस सूरत हाल में सैयदना अली अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त हो सकते हैं और ये कह सकते हैं कि मैंने बिल्कुल इन लोगों के मशवरे से, उन्हीं की राय से इस वक्त एक खलफशार बरपा था, एक फितने की सूरत हाल थी, मैंने आगे बढ़कर नज़्म हुकूमत को संभाल लिया है। ये बात कि वो इसके अहल थे या नहीं, इसमें तो दो राय नहीं हो सकती। ये बात कि वो अपनी सीरत और किरदार से किस बुलंद मुकाम पर फायज थे, इसमें भी दो राय नहीं हो सकती। तो वो ये कह सकते हैं, उनके हामी भी ये कह सकते हैं, और मुखालिफिन जिन्होंने इसको नहीं माना, यहाँ मेरे नज़दीक सही ताबीर ये नहीं है कि दूसरे गिरोह ने बगावत कर दी। बगावत का लफ्ज़ तो आप तब इस्तेमाल करेंगे जब हुकूमत कायम हो गई
ہر لحاظ سے امن قائم ہو گیا اور پھر کسی نے اس کو ماننے سے انکار کیا. یہاں صورتحال یہ ہے کہ حکومت کے انعقاد ہی کو نہیں مانا جا رہا اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر فی الواقع حکومت کا انعقاد اسی طریقے سے ہوا ہے جس کا دعویٰ کیا جا رہا ہے تو پھر سیدنا عثمان کے قاتلوں کو پکڑیے اور ان کو سزا دیجیے. تو یہ دوسرے فریق کا موقف ہے. اس میں نیتوں میں اترنا، محرکات طے کرنا یہ ہمارا کام نہیں. یہ فیصلہ قیامت میں ہو جائے گا. اور یہ بھی ہمارا کام نہیں ہے کہ جس چیز کے بارے میں اس وقت صحابہ کرام کی جماعت اتفاق سے حکم نہیں لگا سکی، اس کے بعد اس کے بارے میں ہم حکم بھی لگائیں اور اس کی بنیاد پر دوسرے گروہ کو متون بھی کریں. دونوں کا موقف اپنی اپنی جگہ ایک بنیاد رکھتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ دونوں حق پر ہیں اور دونوں درست ہیں اور دونوں کی اپنی اپنی توجیحات ہیں. کسی کو غلط کہنا یہ درست نہیں. یہ غامدی صاحب کا کہنا ہے نا. باوجود اس حدیث کے وہ اس حدیث کو نہ مانے، مثال کے تو کہتے ہیں نہیں مانتے اس حدیث کو، اس کے باوجود آپ ان کے ہاتھ چومتے ہیں اور ہمیں کہتے ہیں کہ ہم سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ سے ان کا دفاع کرتے ہوئے سیدنا علی رضی اللہ عنہ سے بغض رکھتے ہیں. حالانکہ ہم اس حدیث کو بھی ثابت مانتے ہیں اور ہم سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو بھی حق پر مانتے ہیں. اور اگر سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو اور سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ کو دونوں کو حق پر ماننا اگر یہ بغض اہل بیت اور بغض سیدنا علی ہے تو پھر غامدی صاحب کے ہاتھ کیوں چومے آپ نے؟ شرم نہیں ہے یہ آپ کو کہ اہل بیت کے دشمن کے ہاتھ چوم رہے ہو؟ یہ آپ کے گلے کی ہڈی ہے. آپ مجھے بتائیں 2812 کے باوجود آپ نے غامدی صاحب کے ہاتھ کیوں چومے؟ غامدی صاحب کی تعریفوں میں آپ زمین و آسمان کے قلابے ملاتے ہیں. موجودہ دور میں سب سے بڑا عالم دین کون ہے؟ میرے خیال ہے کہ جاوید احمد غامدی صاحب بہت بڑے عالم دین ہیں. خود مانتے ہیں کہ یہ سیدنا معاویہ کا جھوٹا دفاع کرتے ہیں. خود آپ نے کہا نا کہ سیدنا معاویہ کا جھوٹا دفاع کرتے ہیں. حضرت معاویہ کی وہ جھوٹی تعریفیں کرتے ہیں. جب معاویہ رضی اللہ عنہ کو جھوٹا دفاع کرنا آپ کے بقول ہم جھوٹا دفاع کرتے ہیں، حالانکہ ہم تو سچا کرتے ہیں. آپ کے بقول ہم جھوٹا دفاع کرتے ہیں اور ہم ہوئے اہل بیت کے دشمن یا ہم ہوئے ناسبی. اور آپ نے ناسبی بھی کہا، ہم آگے ویڈیو آپ کی پیش کرتے ہیں. تو جب ہم ناسبی ہیں تو پھر غامدی صاحب کیا ہوئے؟ موجودہ دور میں سب سے بڑا عالم دین کون ہے؟ میرے خیال ہے کہ جاوید احمد غامدی صاحب بہت بڑے عالم دین ہیں. غامدی صاحب تو بڑے ناسبی ہوئے نا. وہ تو اس حدیث کو ہی مانتے نہیں ہیں، حدیث عمار کا انکار ہی سرے سے کر دیتے ہیں. تو جب وہ بڑے ناسبی ہوئے اور آپ ان کے ہاتھ چومتے ہیں تو شرم نہیں آتی آپ کو؟ یہ آپ کے گلے کی ہڈی ہے. آپ جواب دیں گے آپ لوگوں کو کہ آپ نے باوجود اس حدیث کا انکار کرنے کے غامدی صاحب کے ہاتھ کیوں چومے تھے؟ آپ نے کیوں ان سے محبت کا اظہار کیا؟ آپ نے کیوں کہا میرے وہ کافی چیزوں میں استاد ہے جی؟ موجودہ دور میں سب سے بڑا عالم دین کون ہے؟ میرے خیال ہے کہ جاوید احمد غامدی صاحب بہت بڑے عالم دین. میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے. شرم نہیں آتی آپ کو؟ یہ آپ کے گلے کی ہڈی ہے. اور پھر اگلی بات جو ہے، جب آپ اس کا جواب دیں گے نا کہ قتل اور قتال میں فرق ہوتا ہے یا نہیں، اور قتل کرنے والوں کو اور قتال کرنے والوں کا فرق حدیث میں آیا ہے کہ نہیں، اس کا جواب دیں گے تو پھر ہم دیکھیں گے کہ آپ میں کتنی جرت ہے اور یہ آپ کے گلے کی ہڈی بنے گی. انشاءاللہ بنی ہوئی ہے. اس کے ساتھ آپ نے اسی ویڈیو میں جو آپ نے یہ حدیث عمار کے بارے میں 2812 کے بارے میں ریکارڈ کروائی اور لکھا کہ وہابی علماء کے گلے کی ہڈی، اور اسی میں آپ نے کہا کہ جس طرح یہ حدیث عمار 2812 ان کے گلے کی ہڈی بنی ہوئی ہے، اسی طرح صحیح مسلم کی حدیث 240 جو ہے یہ ان کے گلے کی ہڈی بنی ہوئی ہے کہ علی سے محبت نہیں رکھے گا مگر مومن، علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق. یہ جس طرح 2812 ان کے گلے میں اٹکی ہوئی ہے نا، اس طرح ایک مسلم کی حدیث ہے 240، علی سے محبت نہیں رکھے گا مگر مؤمن، علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق. تو ہم کہتے ہیں کہ مرزا صاحب یہ بھی آپ کے گلے کی ہڈی ہے. یہ بھی آپ کے گلے کی ہڈی ہے. میں ابھی بتاتا ہوں کیسے گلے کی ہڈی ہے. انشاءاللہ آپ ساری زندگی نہ اس کو نگل سکیں گے نہ اس کو اگل سکیں گے، اللہ یہ کہ منکر حدیث ہو کے سارا کچھ ہی چھوڑ دیں پھر تو الگ بات ہے نا، ورنہ آپ کے گلے سے نہیں نکلے گی یہ. کیوں؟ علی رضی اللہ عنہ کی محبت ایمان ہے اور آپ سے بغض نفاق ہے. اس کو ہم نے ہمیشہ مانا ہے، ہم نے کبھی اس کا انکار نہیں کیا. اور مزے کی بات یہ ہے کہ پہلے آپ نے یہی جھوٹ بولا تھا ہمارے بارے میں کہ ہم نے گویا اس حدیث کا انکار کیا آپ کے بقول، لیکن ہم نے اس وقت بھی جواب ریکارڈ کروایا تھا. لیکن آپ نے اس جواب کو بجائے اس کے کہ اس کو آپ انڈرسٹینڈ کرتے، یہ سمجھتے، یہ اس کا تذکرہ کرتے، کبوتر کی طرح آنکھیں مان کر کے پھر وہی جھوٹ بول دیا. اور اب آپ نے ہماری ویڈیو خود چلائی ہے اور یہ سب سے زیادہ انٹرسٹنگ ہے. لوگ جب سنیں گے نا کہ آپ نے خود کیا چلایا ہے اور آپ نے خود کیا بولا ہے، لوگوں کو آپ کی جو خیانت ہے وہ بھی معلوم ہو جائے گی. ہم نے بات کرتے ہوئے امام بہقی رحمۃ اللہ علیہ کی عبارت تھی جس میں یہ الفاظ آئے تھے کہ علی رضی اللہ عنہ سے محبت جو ہے وہ ایمان ہے اور آپ سے بغض جو ہے نفاق ہے. تو میں نے ان کی عبارت ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ہم یہاں اس کی سند کی بحث میں نہیں پڑھیں گے.
सनद की बात नहीं करेंगे यहाँ पर। इतना कह के मैंने कहा कि हम चूंकि इसके माने की बात कर रहे हैं तो लिहाजा माने की बात करेंगे। तो बतौर हवाला सही मुस्लिम को जिक्र करना या दीगर किताबों में जहाँ जहाँ से इमाम बैहकी रहमतुल्लाह अलैह ने वो अल्फाज नकल किए थे तो हमने वो नहीं किए। हमने कहा कि हम सनद में यहाँ नहीं पढ़ना चाहते। तो इंजीनियर साहब ने वहाँ सनद की जगह सेहत का लफ्ज़ बना दिया, हमारे ज़िम्मे लगाया। और कितने बड़े बेवकूफ़ हैं कि खुद वीडियो चला रहे हैं और उस वीडियो में साफ अल्फाज हैं कि हमारे अल्फाज हैं, हम सनद की बात नहीं कर रहे यहाँ पर। तो वो कहते हैं कि ये कह रहे हैं कि सेहत की बात नहीं कर रहे और इसको मशकूक बना रहे। नऊज़ुबिल्लाह सुम्मा नऊज़ुबिल्लाह। तो वो तो जब आप वीडियो इंजीनियर साहब की सुनेंगे ना, उन्होंने कहा कि नाज़बी मौलवी ने हदीस बयान करते हुए कहा कि अभी मैं इसकी सेहत में नहीं पढ़ूंगा। और हमारी उकाबी नजरें तो फिर देख रही होती हैं ना। एक नासबी मौलवी ने हदीस ये बयान करते हुए कहा कि अभी मैं इसकी सेहत में नहीं पढ़ूंगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि ला युहिब्बुनी इल्ला मुमिनुन वला युबग़िदुनी इल्ला मुनाफिकुन। ये एक रिवायत, इसकी सनद पर यहाँ बहस नहीं है। हाय हाय, हमारी उकाबी नजरें तो फिर देख रही होती है ना। ये आपकी खाइन नजरें हैं असल में, कि जिसने सनद को सेहत बना दिया। और अगर ये लफ्ज़ जो है हमारे अल्फाज वाकई हदीस को मशकूक बना रहे थे तो आपको झूठ बोलने की ज़रूरत क्या थी? फिर तो आप सीधा सीधा वही अल्फाज पढ़ते जो हमने बोले थे, वही अल्फाज बोल के हमें इल्ज़ाम देते। लेकिन उन अल्फाज में ऐसी कोई बात नहीं थी तो आपने झूठ घर कर आप तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झूठ बोल रहे हैं कि उन्होंने अकील रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में कहा कि ये हमारा मकान बेच के खा गया, बनु हाशिम का मकान। आपने तो सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु पर बोहतान बांध दिया कि उन्होंने कहा कि उस्मान अपनों को नवाजेंगे। आपको इतनी शर्म नहीं है, हया नहीं आई, आप अहले बैत पर झूठ बांधते हैं। हम तो चीज़ ही कोई नहीं ना इंजीनियर साहब, आपका तो लेवल बहुत आला है ना झूठ बोलने का, ख़यानत करने का। हम क्या चीज़ हैं? हम पर तो आप आसानी से बांध सकते हैं, बांधते रहें। कल क़यामत को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हाँ आपको जवाब देना होगा ना। और आज दुनिया में भी लोग आपका गिरबान पकड़ते हैं, फिर आप आंखें बंद करते हैं, आप उनसे लड़ते झगड़ते हैं कि ये सवाल ना करो, ये हाफिज़ अबू याह्या वाले सवाल हैं, ये ना करो, हमने नहीं आपसे बात करनी, हमने आपके सवालों का जवाब नहीं देना। कहा ना आपने कई लोगों को। अटक से हमारे एक भाई आपके पास आए सवाल करने के लिए, तो आपने कहा जी आप अगली दफ़ा आएँ तब हम आपको सवाल की इजाज़त देंगे। उन्होंने कहा चले दोबारा आ जाएंगे अगले महीने बाद का टाइम दिया आपने। वो वापस रास्ते में जा रहे थे, रास्ते में आपने उनको फ़ोन करवाया, आपके करिंदे ने फ़ोन करके कहा कि अपने सवाल भेज दें। वो भाई उन्होंने कहा महीने बाद हमने आना तो सवाल कर लेंगे। उन्होंने कहा नहीं सवाल अभी भेजे। तो उन्होंने सवाल भेजे तो आपने उनको जवाब दे दिया कि हम इन सवालों के जवाब नहीं देंगे, ये तो हाफिज़ अबू याह्या के सवाल हैं, इससे हमारी दावत पर फ़र्क पड़ेगा। ये तो आपका चेहरा है, ये आपकी करतूत है असल में। तो आप लोगों को बातें करते हैं कि उनके गले की हड्डी बनेगी, ये आपके गले की हड्डी बनी है और बनी रहेगी इंशाअल्लाह। मैं आपको बताता हूँ ज़रा ज़्यादा वजाहत करके कि एक तो आपने ये तोहमत लगाई ना, हमने तो लफ्ज़ सनद का बोला था और आपने सेहत का बनाया, झूठ आपका यहीं पकड़ा गया। उस वक़्त भी हमने कहा था कि ज़िंदगी में आपने एक ही जवाब देने की कोशिश की और वो भी झूठ। और आज फिर उस झूठ को आपने दोहराया, बाद में हमने उसका दोबारा जवाब दे दिया। अब हम बताते हैं कि ये जो आपने कहा कि ये हदीस इनके गले की हड्डी है, तो हम कहते हैं कि ये आपके गले की भी हड्डी है। किस तरह? एक तो वही गामदी साहब वाली बात कि गामदी साहब आपके बकौल अली रज़ी अल्लाह अन्हु से बुग़्ज़ रखते हैं, फिर आप उनके हाथ क्यों चूमते हैं? और उससे अगली बात यह है कि आपने खुद कहा कि इमाम मुस्लिम इस हदीस को अली के फ़ज़ाइल वाले चैप्टर में नहीं लेके आए, ईमान वाले चैप्टर में लेके आए हैं, जहां उन्होंने ईमान की हदीसें बयान की। बिल्कुल अच्छी बात है। इमाम मुस्लिम इसे हजरत अली के फजाइल वाले चैप्टर में नहीं लेके आए, ईमान वाले चैप्टर में लेके आए, जहां उन्होंने ईमान की हदीस लिखी है। लेकिन क्या वो चैप्टर आपने पढ़ा है इंजीनियर साहब? अगर पढ़ा है तो मुनाफिकत क्यों की? लोगों को बताया क्यों नहीं कि उससे पहले जो हदीसें इमाम मुस्लिम ने बयान की वो क्या? ईमान आपको अली रजी अल्लाह अन्हु से मोहब्बत में नजर आया, बिल्कुल है, हम इसको मानते हैं। लेकिन उससे पहले जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें हैं, जो उससे भी पहले हैं, वो आपको नजर क्यों नहीं आई? वहां आपके गले की हड्डी बनी ना ये हदीस। मैं आपको सुनाता हूं, उससे पहले 5 हदीसें इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र की हैं। पहली हदीस मैं सुनाता हूं आपको, आयतुल मुनाफिकी बुग़्ज़ुल अंसार व आयतुल मोमिनी हुब्बुल अंसार, कि अंसार से बुग़्ज़ रखना ये निफाक की अलामत है और अंसार से मोहब्बत रखना ईमान की अलामत है। समझे आप? यानी अली रज़ी अल्लाह अन्हु अकेले नहीं हैं इस एजाज़ में, बल्कि सारे अंसार सहाबा, सारे अंसार ये एजाज़ लिए हुए हैं कि उनसे बुग़्ज़ निफाक है और उनकी मोहब्बत ईमान है। दूसरी हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुब्बुल अंसारी आयतुल ईमान व बुग़्ज़ुहुम आयतुन निफाक, अंसार की मोहब्बत ईमान की अलामत है और अंसार से बुग़्ज़ निफाक की अलामत है। तीसरी हदीस जो इमाम मुस्लिम ने जिक्र की, वो आपने अंसार के बारे में फरमाया, ला युहिब्बुहुम इल्ला मुमिनुन व ला युबग़िदुहुम इल्ला मुनाफिक। वही अल्फाज जो सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में थे, वही अल्फाज अंसार के बारे में आए, आपने हड़प कर लिए, आपने पी लिए।
اچھا میں آگے بتاتا ہوں کہ آپ کے گلے کی ہڈی اور کیسے اس نے بننا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انصار سے محبت صرف نہیں رکھے گا مگر مومن, انصار سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق. آگے فرمان احبہم احبہ اللہ, جو انصار سے محبت کرے گا اللہ اس سے محبت کرے گا. ومن ابغضہم ابغضہ اللہ, جو انصار سے بغض رکھے گا اللہ ان سے بغض رکھے گا. چوتھی حدیث سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یبغض الانصار رجل یؤمن باللہ والیوم الآخر, جو شخص اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے کبھی انصار سے بغض رکھ سکتا نہیں, یعنی جو انصار سے بغض رکھتا ہے نہ اس کا اللہ پر ایمان ہے نہ یوم آخرت پر ایمان ہے. یہ حدیث آپ نے سنائی کبھی لوگوں کو؟ اور اس سے اگلی پانچویں حدیث, یہی حدیث سیدنا ابو ہریرہ نے روایت کی اور یہی حدیث سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے روایت کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یبغض الانصار رجل یؤمن باللہ والیوم الآخر, کہ اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھنے والا کوئی شخص انصار سے بغض نہیں رکھ سکتا. جو انصار سے بغض رکھتا ہے وہ اللہ پر ایمان بھی نہیں رکھتا اور یوم آخرت پر ایمان نہیں رکھتا. اس کے بعد چھٹی حدیث یہ ہے جو آپ کو لوگوں کو پڑھ کر سناتے ہیں آپ لوگوں کو کہ علی سے محبت نہیں رکھے گا مگر مومن, علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق. بالکل برحق ہے, لیکن اس سے پہلے 5 حدیثیں اور ہیں. آپ ہمیں بتائیں کتنی چالاکی سے آپ لوگوں کو یہ باور کرانا چاہتے ہیں کہ صرف سیدنا علی سے محبت جو ہے وہ ایمان کی علامت ہے اور سیدنا علی کا بغض ہی نفاق ہے. بس انصار کے بارے میں آپ کس نے بتانا تھا لوگوں کو, کیوں نہیں بتایا آپ نے, کیوں چھپا لیا؟ اور پھر آپ کیا یہ جرت کریں گے کہ انصار کے جو گستاخ ہیں ان کو بے ایمان کہیں آپ؟ کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا انصار سے بغض تو وہی شخص رکھتا ہے جو یوم آخرت پر بھی, اللہ پر بھی ایمان نہیں رکھتا, یوم آخرت پر بھی ایمان نہیں رکھتا. بولے نا. رافضی جو گستاخیاں کرتے ہیں, بغض کا اظہار کرتے ہیں انصار سے, کہتے ہیں ہمیں انصار سے بغض ہے, بتاؤ انہیں بے ایمان کہو گے آپ؟ نہیں کہو گے نا. بن گئی نا گلے کی ہڈی, فٹ ہوگی نا گاٹے میں. یہ ہم کہتے ہیں کہ یہ آپ کے گلے کی ہڈیاں ہیں. انجینئر صاحب ہم تو سب حدیثوں کو اللہ کے فضل و کرم سے مانتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ انصار سے صرف مومن ہی محبت رکھ سکتا ہے, انصار سے صرف منافق ہی بغض رکھ سکتا ہے, اور کوئی مومن جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے کبھی بھی انصار سے بغض نہیں رکھ سکتا. یہ حدیثیں صحیح مسلم میں ہی ہیں اور سیدنا علی رضی اللہ عنہ والی حدیث سے پہلے ہیں, اور 5 حدیثیں ہیں متواتر جو امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیے ہیں. لیکن آپ رافضیوں کو کہتے ہیں ہم ان کے کلمے کا احترام کرتے ہیں. صحابہ کے بارے میں کہتے ہیں, ہماری ایک ویڈیو بھی تھی ہم نے بنائی تھی کہ صحابہ کا کلمہ آپ نے مشکوک بنا دیا اور رافضیوں کے کلمے کا اعتبار کر لیا. شرم نہیں آتی آپ کو؟ آپ نے کہا کہ فتح مکہ کے بعد جو مسلمان ہونے والے انہوں نے موت کے یا تلوار کے ڈر سے کلمہ پڑھا تھا, اور ادھر جو ہیں رافضیوں کے بارے میں جن کا نہ قرآن پر ایمان, نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان, نہ اہل بیت پر, نہ صحابہ پر, کسی پر بھی نہیں, جن کا دین مذہب کلمہ نماز سب کچھ الگ ہے, ان کے بارے میں آپ کہتے ہیں کہ ان کے کلمے کا احترام کرو. تو یہ گلے کی ہڈی بن گئی کہ نہیں آپ کی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ فرما دیا ہے کہ انصار سے بغض رکھنے والا مومن نہیں ہو سکتا. آپ بھی کہیں نا جو انصار سے بغض رکھتا ہے مومن نہیں ہے. میں دیکھوں کیسے آپ رافضیوں کو ان کے ایمان کا انکار کرتے ہو. اس لیے یہ آپ کے گلے میں فٹ ہونے والی, آپ کے گاٹے فٹ ہو گئی ہیں ساری حدیثیں, اور اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے سب کو مانا ہے اور سب پر عمل کیا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ کو ہدایت نصیب فرمائے انجینئر صاحب, اور اگر ہدایت آپ کے نصیب میں نہیں ہے تو امت کو آپ کے فتنے سے بچائیں. خلافت و ملوکیت کتاب ابو مخنف لوط بن یحییٰ, سیف بن عمر اور محمد بن عمر واقدی جیسے کذاب اور رافضی راویوں کی روایت سے بھری گئی ہے, لیکن مرزا علی انجینئر ان تینوں کا باپ نکلا.